स्टेट बैंक ने शरह सूद में 3% इजाफा करते हुए 17% से 20% तक बढ़ा दिया है। नई मॉनेटरी पॉलिसी का किया गया है ऐलान। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब हमारे साथ मौजूद है। मिफ्ता साहब, आप होते तो क्या आप भी यही करते जो हुआ है? बहुत शुक्रिया भाई। देखें, काउंटर फैक्चुअल हिस्ट्री तो नहीं हो सकती कि हम होते तो क्या होता और अगर ये नजर नहीं आता या वो नजर नहीं आता तो क्या होता। लेकिन इस वक्त जो है वो IMF से आपको एग्रीमेंट करना बहुत जरूरी है। आपके पास 30% महंगाई का शरह महंगाई हो चुकी है इस अफराद दर, तो उसको भी कंट्रोल करना है। तो स्टेट बैंक ने IMF की ये डिमांड पूरी करते हुए ये किया है। हम अगर इतनी शायद देर ना करते तो यहाँ तक नहीं पहुँचते। अब हमारे पास डॉलर का लेवल, डॉलर के ज़खायर बहुत कम हो गए, तो ये करना जो था ये गालिबन नागुज़ीर था। अच्छा मिफ्ता साहब, जिस तरीके से अब हम देखें तो तारीखी सतह पर महंगाई है, डॉलर तारीखी सतह पे, शरह सूद हम देखते हैं कि कहां से कहां पहुंच गई है। सर, ये तब्दीली लाना चाह रहे थे, ये बैलेंस करना चाह रहे थे सर? देखिए, कोई भी हुकूमत जो है वो तो नहीं करती ना कि वो बुराई करके आए। जब खान साहब भी हुकूमत में तशरीफ लाए थे तो महंगाई का रेट कम था, लेकिन उनके आने से महंगाई बढ़ गई थी। क्या वो महंगाई तब्दीली कर लेने आए थे, या उनके जमाने के अंदर भी शरह सूद बढ़ गया तो क्या वो महंगाई शरह सूद बढ़ाने आए थे? हुकूमत करती नहीं है, लेकिन गलत पॉलिसियां जब करती है तो ये होता है। 2 मरतबा खान साहब ने, एक मरतबा हफीज शेख साहब ने जब एग्रीमेंट किया कोविड के बाद, उसके बाद जब शौकत तरीन साहब वजीर आजम बने तो इन्होंने IMF के बगैर प्रोग्राम से हटकर उन्होंने बजट पेश किया और IMF का प्रोग्राम को डोलड्रम में डाला। फिर नवंबर के अंदर IMF से इन्होंने फिर एग्रीमेंट करा और जब पैसे आए खान साहब ने फिर एग्रीमेंट तोड़ दिया। 2 मरतबा उन्होंने किया। उसके बाद जब मैं आया और मैंने एग्रीमेंट किया तो उसके बाद डार साहब आए, उन्होंने फिर IMF को आंखें दिखाई और एग्रीमेंट से हट गए। तो 3 मरतबा हम 1.5 साल के अंदर IMF के साथ ये आंख मचोली खेल चुके हैं। 3 मरतबा IMF से हमने पैसे लिए और हम मुकर गए हैं। तो अब IMF अगली मरतबा पैसे देते हुए थोड़ा सा कॉशियस है, लेकिन क्योंकि IMF इज द लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, आपके पास कोई चॉइस नहीं है IMF के पास जाने को। तो हमने 3 मरतबा पिछले 1.5-2 सालों में सियासत को तरजीह दी है रियासत के ऊपर, और उसका नतीजा आपके सामने है। मिफ्ता साहब, अब सवाल ये बनता है कि आपको हटाया गया, इसाक डार साहब को लाया गया, तो ये सारी चीजें करके क्या आपको लगता है कि चीजें ठीक हो जाएंगी? क्या वो ठीक कर रहे हैं? इस पे क्या कमेंट करेंगे? देखिए, ये तो अब मेरे से पूछना तो ये मेरे ख्याल से थोड़ी ज्यादती हो जाएगी उन डार साहब से। ये तो अब अवाम फैसला करेंगे कि ये इस वक्त मईशत अच्छी चल रही है या उस वक्त जब मैं चला रहा था तो वो मईशत जो थी वो बेहतर थी। ये फैसला तो आई थिंक अवाम कर रही है और नजर आ रहा है। लेकिन जो असल बात है वो ये है कि जब आप पाकिस्तान को इस नहज पे ले आए हैं, और आज की बात नहीं है, 20 सालों से ये पॉलिसीज चल रही हैं कि जब हम छोटे छोटे शॉर्ट टर्म सियासी फैसले करते हैं जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म नुकसान होता है तो ये हाल होगा। और कोई भी हुकूमत है, आप लोगों को जो भी हुकूमत पसंद हो या मुझको जो भी हुकूमत पसंद हो, आप देखेंगे पिछले 20 साल से पाकिस्तान का डाउनवर्ड ड्रिफ्ट है, जबकि बांग्लादेश, हिंदुस्तान, दूसरे ममालिक जो है वो आगे निकल गए हैं। तो हमको मिनासुल कौम सोचना पड़ेगा कि ये जो हम सियासी रोज दुश्मनियां एक दूसरे से कर रहे हैं, जबकि सारी हुकूमतों में किसी ने कोई अच्छा काम नहीं करके दिखाया है, किसी ने कोई पाकिस्तान की सेवा नहीं करी है, कोई पाकिस्तान को आगे लेके नहीं गया है, लेकिन हमने सियासी दुश्मनियां करते हैं। किस चीज के लिए कर रहे हैं? सिर्फ इक़्तिदार की लड़ाई है या किसी ने कोई काम किया है? अगर इधर आज 80% बच्चा पाकिस्तान का जो है उसको पूरी खुराक नहीं मिल रही, 50% बच्चा पाकिस्तान का जो है वो तालीम से रोशनास नहीं हो रहा, तो ये पाकिस्तान को अच्छा चला रहे हैं क्या? कोई भी पार्टी हो। अच्छा सर, आप साबिक वजीर खजाना रहे हैं, अवाम की नुमाइंदगी करते रहे हैं, इस हवाले से काफी ज्यादा बात करते रहे हैं, मसाइल का हल भी पेश करते रहे। अभी जो करंट सिचुएशन है जिसमें इसाक डार साहब जो फैसले कर रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि ये सही फैसले कर रहे हैं? इससे अवाम को रिलीफ मिल पा रहा है? और इन सब का जिम्मेदार कौन है? देखिए, जो फैसला था 230 पे आर्टिफिशियली डॉलर को रखने का, मैं तो उस वक्त भी ये कहता था जब कि ये फैसला गलत नहीं है, और मैं तो गलत है, और उस वक्त भी मेरी बात कुछ लोग तो समझते थे, और उसके बाद ये बात तय हुई। फिर एक दिन में हम 230 से 260 गए। कल आपने पेट्रोल सस्ता किया, आज आप 260 से 290 पे चले गए। तो ये खिलवाड़ हो रहा है। मतलब ये कोई मईशत के कोई कंसिस्टेंट फैसले तो नजर नहीं आ रहे, ये कोई इकोनॉमिक पॉलिसी कोई ऐसी कंसिस्टेंट तो नजर नहीं आ रही है। लेकिन यही फैसले हम करते रहे ना। जब फरवरी के अंदर शौकत तरीन साहब ने IMF से पैसे लिए और उसके 3 दिन बाद जाके पेट्रोल सस्ता कर दिया, और IMF के पैसे आने के बाद और आपने एग्रीमेंट तोड़ दिया, यही भी मईशत से खिलवाड़ है। आप अब ये समझना चाहिए पाकिस्तान के सियासतदानों को
کہ جس لیول پہ پاکستان آ چکا ہے، جس لیول پہ ہماری معیشت آ چکی ہے، اب اس وقت جو ہے ہم کو اس وقت سیاست کو ریاست کے اوپر ترجیح نہیں دے سکتے. تو یہ ظاہر ہے کہ اس کی چوٹ لگی ہے. ہم کو 3% انٹرسٹ بڑھ گیا ہے. جو ہم پاکستان میں بزنس کرتے ہیں ہم سب کو مار لگے گی. جو ڈالر اوپر گیا ہے 30 روپے سب کی ہم کو مار لگے گی. ہم کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا غلطیوں کا، ہمارے بہت سارے وزراء کی، حکومتوں کی. لیکن اب کم از کم اب تو بہتر فیصلے کرنا شروع کریں. اب تو سیاست کو جو ہے وہ اتنا مقدم نہ کرے جتنا کہ ریاست کو ہم کو عزیز سمجھنا چاہیے. لیکن مفتاح صاحب اب سوال یہ ہے کہ اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیے، بتایا گیا ہمیں کہ کڑوی گولی ہے، کھانی پڑے گی کچھ عرصے کے لیے، کڑے فیصلے لینے پڑیں گے. تو یہ کڑے فیصلوں کی صورت، کڑوی گولی میں آپ، وہ چھاپڑی والا، وہ ٹھیلے والا، ہم کب تک کھاتے رہیں گے؟ حل کیا ہے سر؟ بھائی، پاکستان کی معیشت کا کوئی امیڈیٹ حل نہیں ہے. جب آپ کے فورن کرنسی کے ریزرو 3 سے 4 بلین ڈالرز ہو جائیں، جب آپ ہر دنیا کے بینک سے پیسے مانگنے کے چکر میں رہیں، جب آپ کو 20 بلین ڈالر سال کی دنیا کو واپس کرنے ہوں، جب آپ کو 3,000 ارب روپے سے زیادہ، 4,000 ارب روپے سے زیادہ یہاں پہ سود بھرنا ہو، تو اس کا حل کوئی اتنا آسان نہیں ہے. لیکن اس کا حل جو ہے وہ آج سے ابتدا کرنی پڑے گی. حکومت کو اپنے اخراجات کم کرنے پڑیں گے، کچھ ٹیکس وصولیاں صحیح کرنی پڑیں گی، کچھ ایلیٹ کیپچر جو ہم کرتے ہیں، ایلیٹ سبسڈیز ہیں وہ کم کرنی پڑیں گی. ہم کو بہت زیادہ ہماری گورننس فیل ترین ہو رہی ہے. ہم کو اپنی گورننس بہتر کرنی پڑے گی. اور یہ جو چھوٹی شارٹ ٹرم سیاست میں گھسے ہیں کہ عمران خان اچھا ہے یا نواز شریف اچھا ہے، یہ اچھا ہے وہ اچھا ہے، اس سے بالا تر ہو کے ہم کو مفتاح اسماعیل صاحب، شارٹ ٹرم پلاننگ بھی ایگزیکیوٹ نہیں ہو پاتی. لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے بہت وقت مانگا جاتا ہے. جب اسحاق ڈار صاحب اس پورٹ فولیو پر آ رہے تھے تب اس طرح کی بازگشت تھی کہ حالات ٹھیک ہونے جا رہے ہیں اور ڈالر تو ڈر جاتا ہے، ڈالر تو کانپ جاتا ہے، ڈالر تو 200 سے نیچے دیکھ رہے تھے، لیکن ڈالر تو 300 کے قریب ہے، عوام کو ریلیف دینے آ رہے ہیں. ہم تو اس طرح کی باتیں سن رہے تھے. آپ کو لگتا ہے جو کرنٹ سچویشن ہے اس میں عوام کو ریلیف ہے؟ بجلی کے نرخ کہاں جا رہے ہیں سر؟ کچھ کیا ہونے کیا جا رہا ہے؟ کچھ مل پائے گا عوام کو؟ دیکھیے، آپ پھر سے میں یہ درج کر رہا ہوں کہ عوام کو ریلیف تو نہیں ملا ہے نا. لیکن عوام کو کیا 20 سالوں میں ریلیف ملا ہے؟ 30 سالوں میں ریلیف ملا ہے؟ آج 75 سال بعد اگر پاکستانی قوم جو ہے وہ در بدر ادھر جا رہی ہے ملکوں میں، اس بینک میں اس بینک میں، تو کیا ہم نے عوام کو ریلیف دی ہے؟ آج اگر ہماری ایک ہاکی کی پلیئر جو ہے، سیریا کے لوگ، افغانستان کے لوگ ڈوبے ہیں اسی کے اندر، اور ہماری نیشنل ہاکی کی ایک خاتون جو ہے اس کشتی میں ڈوبی ہے. آج 75 سال کے بعد اگر پاکستانی خواتین اگر سیریا کے مہاجروں کے ساتھ اور افغانستانی غریب لوگوں کے ساتھ گھوم رہے ہیں در بدر یورپ کے اندر جانے کے لیے، تو کہیں نہ کہیں تو شرم کا مقام ہے نا ہمارے لیے. کہیں نہ کہیں تو ہم غلطی کر رہے ہیں نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب آپ اس چھوٹے اس سے نکل جائیں. پاکستان کو، قوم کو کہہ رہا ہوں، آپ کو نہیں، میں تو ہم اپنے آپ کو بھی کہہ رہا ہوں، سب کو کہہ رہا ہوں کہ ہم چھوٹے سیاسی مفادات سے نکل جائیں، اقتدار کی لڑائیوں سے نکل جائیں اور آگے بڑھیں اور پاکستان کو یہ جو آپ نے اقتدار کی لڑائیوں والی بات کی مفتاح صاحب، سوری ٹو کٹ یو، میں آپ کی اجازت سے ایک پولیٹیکل سوال اس میں لازمی ڈالنا چاہوں گا. اب اتنی حالات خراب ہو گئے ہیں. آپ جب وزیر خزانہ تھے اور اس وقت ڈالر بڑھ رہا تھا، پیٹرول پرائسز بڑھ رہے تھے، تو میٹنگ چھوڑ کے لوگ چلے جاتے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ آج بھی نواز شریف صاحب کو جب یہ خبر پہنچی ہوگی اضطراب میں ہوں گے، وہ تکلیف میں ہوں گے؟ دیکھیے، ہر سیاستدان تکلیف ہوگا. آج وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب بھی خوش نہیں ہوں گے، ڈار صاحب بھی خوش نہیں ہوں گے، میاں نواز شریف بھی خوش نہیں ہوں گے. لیکن مجھے یقین ہے کہ اپوزیشن کے لیڈران بھی خوش نہیں ہوں گے. کوئی بھی نہیں چاہتا، عمران خان بھی نہیں چاہتا اگر اس کی حکومت نہیں بھی ہو تو کہ پاکستانی عوام تکلیف میں ہو. کوئی بھی خوش نہیں ہوگا پاکستان میں جس کی جائیداد ہے، جس کا مطلب کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے پاکستان کو ادھر لے کر آئیں. تو کوئی بھی خوش نہیں ہوگا. آپ میں سے ہماری افواج پاکستان کے عسکری لیڈران بھی خوش نہیں ہوں گے، ہمارے بیوروکریٹ بھی خوش نہیں ہوں گے، ہمارے جج صاحبان بھی خوش نہیں ہوں گے. لیکن یہ ساری صرف نہ خوش ہونے سے تو خوش نہیں ہوتا نا. بیٹھ کے اب بات کرنی پڑے گی کہ جس طرح ہم اس ملک کو چلا رہے ہیں وہ صحیح نہیں چلا رہے، اور اس میں کچھ نہ کچھ بہتری لانی ہوگی. بالکل. بہت شکریہ مفتاح صاحب آپ کا.